बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, इस वक्त मैं निश्तर कॉलोनी के इलाके अटारी सरोबा में मौजूद हूँ, जहाँ पर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहाँ पर एक भांजे ने अपनी खाला को और खालू को कत्ल कर दिया। महज ज़मीन के ये तनाज़ा था छोटा सा, वो भी जिनको कत्ल किया गया उनका अपना ज़मीन का तनाज़ा नहीं था, बल्कि उनका आपस में सुतेले बहन भाइयों के साथ मामला था। और उसी मामले में इनके पास घर में आए, चाय पी। मुलज़मों ने चाय पीने के बाद जब उन्हें लगा कि मामला ये हमारी कोई मदद नहीं कर रहे इस मामले को हल करने में, तो उसके बाद उन्होंने वहाँ पर मौजूद उन मियाँ बीवी को, जो कि उनके खाला और खालू थे, एक मुलज़म जिसके ये खाला और खालू थे, अपने दो दोस्तों के हमरा आया और घर में आकर कत्ल कर दिया। जबकि एक उनका जो बेटा था उसको भी 6 गोलियां लगीं, और जिसके बाद वो ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में इस वक्त हस्पताल में है। इस वक्त मेरे साथ मुद्दई मुकदमा मौजूद है, इनसे जानते हैं कि ये सारा माजरा क्या है, इसकी हकीकत क्या है और किस तरह ये वाक़या पेश आया। किस तरह आपके भाई को और भाभी को कत्ल किया गया, कातिल कौन थे और क्या असल आपका तनाज़ा था? तनाज़ा एक इतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन यही कुछ थोड़ी सतीले जो खाला थी उसके बेटों ने एक शादी पहले करो थी, तो उसको भी हिस्सा दे दिया था। दूसरे जो बेटे हैं उसको आधा हिस्सा दे दिया। पहले वालों ने तो अपना जो भी हिस्सा था वो नशे पानियों में खर्च कर लिया, खा पी लिया। कितने बच्चे थे पहली शादी में? पहली शादी में 3 बेटे थे उसके। 3 बेटे थे। और दूसरी शादी में? दूसरी में एक बेटा और एक बेटी एक थी। बेटा और बेटी थी। और इन दोनों में ज़मीन जो है वो बांट दी, 3 बेटों को उनका हिस्सा मिल गया, और जो दूसरे एक बेटा और बेटी थे उनको हिस्सा अलग-अलग तकसीम कर दिया था। फिर क्या हुआ? तो उन्होंने तो अपना हिस्सा खा पी लिया, कुछ नशा कर लिया, कुछ आइस पीते थे, चरस बेचते थे, ये वो। तो उस वक़्त फिर वो मुतालबा करने लगे कि हमें दूसरे जो सौतेले भाई हैं उनसे अब हमें हिस्सा लेकर दो। तो वो भाई के पास आए और उन्होंने आकर भाई से कहा कि हमें नवीद भाई से हिस्सा लेकर दो। तो भाई ने कहा कि वो उसका हिस्सा है, आपको हिस्सा मिल चुका है, आपने खा लिया है, तो हम क्या कर सकते हैं, लेकिन वो उसका हिस्सा है, उसमें मैं कुछ नहीं आपका कर सकता। तो इसी बात पे वो वहाँ से चाय पी और वो जाने लगे, और जाकर उन्होंने गेट की कुंडी लगाई और लगाकर तो आते ही बैक मुड़े और उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी। तो भतीजा अंदर फैक्ट्री से आया हुआ था, सो रहा था। तो जब भतीजे ने फायरिंग की आवाज़ सुनी तो वो बाहर निकला। उन्होंने अपने माँ और बाप को बचाने की कोशिश की, लेकिन उसके भी 6 गोलियां लग गईं। वो इस वक्त जनरल हॉस्पिटल में ज़िंदगी कश में अपने मौत बदला है। मुझे ये बताएं कि आपके भाई और भाभी जो हैं उनकी उम्रें कितनी थी और क्या काम करते थे? भाई मेरा मज़दूरी करता था, ये राजगिरी के ठेके वगैरह लेता था। तो भाभी मेरी जो है थी वो गांव में नर्स थी। तो जो तकरीबन भाभी की उम्र 45-50 के करीब हो गई। कितने बच्चे हैं टोटल? एक ही बेटा था और एक बेटी उसने किसी से अडॉप्ट करके ली थी। वो उसकी भी शादी कर दी थी, और बेटे की भी शादी हुई थी। सिर्फ एक बेटा ही था? एक बेटा ही था जी। और बेटे की भी शादी, उनके भी बेटे के भी बच्चे थे जो इस वक्त अस्पताल में? बेटे के भी शादी हुई थी, जो एक बेटी है उसकी। उसकी एक बेटी है। कितनी उम्र है उसकी बेटी? बेटी की उम्र तकरीबन हो गई 6-7 माह। 6-7 माह बेटी की 6-7 माह की थी बेटी, अभी बिल्कुल छोटी, यानी कि छोटी है। नाजरीन, जो बच्चा जिसको गोलियां मारी गई 6 और इस वक्त ज़िंदगी की और मौत की कश्मकश में अस्पताल में मुब्तला है, उसकी 6 से 7 माह की बच्ची, अभी सिर्फ वही बच्ची थी, और उसको भी उस जालिमों ने उसको भी ना छोड़ा और उसके माँ बाप जो हैं उनको कत्ल कर दिया। जिस वक्त वो लड़का वहाँ पहुँचा तो उस वक्त उनके माँ बाप उसकी आंखों के सामने मर चुके थे, आखिरी सांस। उनके नाम क्या? एक गुलाम-ए-दीन है, एक अशफाक है और एक छम्मा। अच्छा, तो ये तीनों इस वक्त गिरफ्तार कर लिए गए? नहीं, तीनों कोई गिरफ्तार नहीं हुए। फरार हैं तीनों? फरार है, तीनों फरार है। तो पुलिस ने क्या कार्रवाई की? पुलिस कहती है कि हम राउंड पे जाते हैं, लेकिन अभी कोई कार्रवाई नहीं हुई। नाज़रीन, तीनों मुल्ज़मान जो हैं जिन्होंने घर में आकर घर में घुस के फायरिंग करके
2 निहत्थे लोगों کو قتل کر دیا، اس کے بعد تیسرے کو زخمی کر دیا جو اس وقت شدید زخمی ہے ہسپتال کے اندر. وہ ملزمان کتنا وقت ہو گیا ہے یہ قتل کو؟ آج تقریباً 3 دن ہو چکے ہیں. آج تیسرا دن جو ہے وہ ہو چکا ہے اور ابھی تک کوئی ملزمان کا اتا پتہ نہیں ہے. اور پولیس لاہور میں آپ کو پتہ پی ایس ایل میں بڑی زیادہ مصروف ہو جاتی ہے، اس کے بعد شہریوں کے لیے امن امان سب کچھ ایک سائڈ پر، لیکن ہمیں میچ کروانے ہیں اس پر زیادہ توجہ ہو جاتی ہے. غریب لوگوں کو انصاف جہاں سے ملنا ہے وہ در بھی اس وقت بند ہو جاتا ہے. تو پولیس جو ہے وہ اب آپ کو کیا کہتی ہے؟ وہ ملزمان کیوں نہیں گرفتار کیے؟ کہاں گئے؟ زمین کھا گئی، آسمان لے گئے؟ جب فون کرتے ہیں یہی کہتے ہیں ہم راؤنڈ پہ نکلتے ہیں، آج بھی رات کو راؤنڈ پہ نکلیں گے، پکڑ لیں گے، بس یہی تسلی دیتے ہیں اور اس کے بعد کوئی اور کچھ نہیں ہوتا. ملزمان سڑک پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو راؤنڈ پہ نکلیں گے راستے میں پکڑ کے بس لیں گے؟ لگتا تو یہی ہے کہ جیسے پولیس والے بتاتے ہیں لگتا تو یہی ہے کہ وہ روڈ پہ ہی بیٹھے ہوئے ہیں. کیا مطالبہ کرتے ہیں آپ جو اعلیٰ پولیس افسران ہیں، سی سی پی او لاہور ہیں اور ایس ایس پی انویسٹیگیشن، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن اور ایس پی انویسٹیگیشن ماڈل ٹاؤن، ان سے کیا مطالبہ ہے آپ؟ مطالبہ تو میں ان سے کر سکتا ہوں لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ ہمارے غریب لوگوں کا، کیونکہ 2 پاکستان یہ سمجھ نہیں آتی مجھے، لیکن پاکستان ایک ہی ہونا چاہیے. لیکن میری زیادہ سے زیادہ گزارش ہے کہ وزیر اعلیٰ پاکستان جو وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب سے میری گزارش ہے کہ اس کا بھرپور نوٹس لیا جائے، کیونکہ جو غریب گھر بھی ہیں تباہ کر دیتے ہیں لوگ، ان پہ کچھ تھوڑا سا ہمیں ریلیف دیا جائے، ان کا بھی ہمیں انصاف دیا جائے. آپ کے بھائی کا مکمل خاندان تباہ ہو گیا؟ میرے بھائی کا بالکل ہی مکمل خاندان تباہ ہو گیا. ایک بھی گھر کا فرض ہے وہ بھی ہاسپٹل میں ہے، بالکل گھر خالی ہو گیا. لیکن میری وزیر اعلیٰ پنجاب سے گزارش ہے کہ اس کا ضرور نوٹس لیا جائے اور ہمیں انصاف کی فراہمی ضرور مہیا کی جائے. بالکل ناظرین، جو ہے وہ جس طرح آپ نے دیکھا اور سنا کہ کیا یہ ماجرا تھا، کس طرح محض زمین کے ایک معاملے پر اور نشے کا استعمال کرتے تھے یہ ملزم، اور اسی نشے کے استعمال میں اپنی زمین بیچ کے کھا گئے ہوئے تھے. اس کے بعد جو دوسرے بہن بھائی تھے سوتیلے، اب ان سے بھی ان کی زمین بھی ہتھیانا چاہتے تھے. اس شخص کے پاس جو کہ ان کا قریبی عزیز ہے، رشتہ دار ہے، اس کے پاس آئے کیونکہ ان کو یہ لگتا تھا کہ شاید یہ شخص ان کا معاملہ حل کرا سکتا ہے یا پھر اس کی آشیرواد حاصل ہے اور اس کے اما پر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. لیکن اگر انصاف کی بات کی جاتی تو وہ حق پر بات کر رہے تھے. نوید نام تھا آپ کے بھائی کا؟ نہیں، میرے بھائی کا نام جو فوت ہو چکا ہے اس کا افتخار تھا. افتخار کے پاس وہ آئے تھے ہاں، اور افتخار بھائی کے پاس یہ سارا معاملہ لے کر آئے تھے. اور اس معاملہ لے کر آنا ایک اور بات ہوتی ہے ناظرین، لیکن آپ نے دیکھا کہ جب ملزم ہتھیار لے کر آئے، ہتھیار سے لیس ہو اور پوری پلاننگ کے ساتھ آ گیا ہو تو اس وقت معاملہ کچھ اور ہوتا ہے. اور ایسی پلاننگ کے ساتھ وہ آئے تھے قتل کرنے کی نیت سے یہاں پر، اور وہ قتل کر کے یہاں سے فرار ہو گئے. اور اس وقت پولیس ان کو ڈھونڈنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. اس وقت ملزم قانون کی گرفت سے باہر ہے. امید کرتے ہیں کہ اعلیٰ افسران اس ڈبل مرڈر کا کچھ تو جائزہ لیں گے، کچھ تو غریب کو انصاف دلائیں گے اور ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کر لیں گے. اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت. اللہ نگہبان.